सोचो तो हर बात है गहरी। एहसास की तब्दीली तकदीर की तब्दीली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। J.Inspire से एक खूबसूरत कहानी के साथ मैं हूं इकबाल इंजूर। नाज़रीन, एक शख्स था, उसने ये सुन रखा था कि रमज़ान में जो 27वीं रात होती है उसमें जो दुआ मांगे वो कबूल हो जाती है। उसने एक दिन ये सोचा कि इस दफ़ा जो रमज़ान आएगा इसमें मैं खूब इबादत करूँगा और आखिरी जो ताक रातें हैं उनमें ऐसी ऐसी दुआएं मांगूंगा कि मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी। वो इसी एहसास से वक्त आया, रमज़ान में उसने खूब इबादतें की और जब वो ताक रात 27वीं रात थी तो उस शख्स ने एक बहुत बड़ा लोहे का राड था, सरिया था, वो उठाया और रात को खड़ा हो गया। वो पूरी रात दुआ मांगता रहा कि या अल्लाह इसको सोना बना दे। उसके ज़हन में ये था कि ये दुआ मैं करता रहूँगा, कबूल होगी, ये सोना बनेगा, उसके बाद मैं अमीर हो जाऊँगा। अपने मुकर्रर वक्त पर जब तक कि उसे उम्मीद थी, हिम्मत थी, वो दोनों हाथों से वो सरिया उठाकर खड़ा रहा और ये दुआएं मांगता रहा कि या अल्लाह इसको सोना बना दे, इसको सोना बना दे। ऐन फजर के वक्त जब उसने देखा कि वो सोना नहीं बन रहा, वो दुआएं कर रहा था, साथ साथ जैसे जैसे वक्त गुज़रता जा रहा था उसकी मायूसी में और नाउमीदी में भी इजाफ़ा होता जा रहा था। उसका गुस्सा भी आ रहा था और वो सोच रहा था कि क्या किया जाए। इतने में उसे गुस्सा आया और उसने वही जो सरिया था, बड़ा जो राड था लोहे का, वो उसने उठाया हुआ था और उसने ज़ोर से ज़मीन में मारा और गुस्से से ये कहा कि अच्छा खुदा, इसको अगर सोना नहीं बनाता तो ना बना, पीतल बना दे। तो जैसे उसने सरिया वो ज़मीन पे फेंका, वो पीतल बन गया। फिर उसे बड़ा अफसोस किया। उसने कहा, होए, अभी ये कबूलियत की घड़ी थी, अगर मैं चंद लम्हे मज़ीद इंतज़ार करता तो ये सोना बन जाता। इस छोटी सी और मुख्तसर सी कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि दुआएं हों, जद्दोजहद हो या कामयाबियां हों, ये बंदा करता है और इसकी कोई टाइम नहीं होता कि ये कब कबूल होना है और इसका सिला कब मिलना है और आपको कामयाबी कब हासिल होनी है। हाँ, जद्दोजहद जारी रखनी है और अगर दुआएं हैं तो वो मांगते रहना है। और अक्सर ये होता है इंसान की ज़िंदगी में कि जब वो मायूस हो जाता है, जब वो हार जाता है, थक जाता है, तो वो अपने इरादा चेंज करके ये कहता है कि अच्छा ये ना सही तो ये सही। तो जैसे ही वो इरादा चेंज करता है ऐसे ही उसकी ज़िंदगी में तब्दीली आती है और जो वो चाह रहा होता है वो हो जाता है। इसके पीछे इंसान की जो रूहानी पावर है वो भी शामिल है और इसके साथ साथ उसके जो इरादे हैं, उसका जो यकीन है, उसका जो ईमान है, उसका जो अकीदा है, वो भी इसमें शामिल होता है कि आप कोई भी जद्दोजहद कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं या दुआ मांग रहे हैं, इसके पीछे आपका यकीन कितना कामिल है, आपकी जद्दोजहद कितनी कामिल है और आप किस अज़म के साथ और किस पुख्ता इरादे के साथ आप ये सब कुछ कर रहे हैं। अगर उसमें कहीं तज़ल्ज़ल आ जाए, कहीं उसमें झोल आ जाए, तो आप ये समझें कि आपकी वो जो सारी मेहनत होती है, वो जो कोशिश होती है, उसमें पानी फिर जाता है। इंसान की ज़िंदगी में कामयाबी का कोई ऐसा फार्मूला नहीं है कि हम ये कहें कि ये किया जाए तो ये कामयाबी है और ये ना हो तो ये नाकामी है। जितने भी रिसर्चर हैं, दानिश्वर हैं या जो कामयाब लोग हैं जिनको हम कामयाब कहते हैं, तो जब हम उनकी हिस्ट्री पढ़ते हैं, जब उनसे पूछते हैं, जब उनसे सुनते हैं, तो यही बात सुनने को मिलती है कि उन्होंने अपनी जद्दोजहद को नहीं छोड़ा, उन्होंने कोशिश को नहीं छोड़ा और उनका ये यकीन था कि वो इस जगह पे पहुंचेंगे और कामयाब होंगे। और ज़रूरी नहीं है कि कामयाबी का वो रास्ता जो किसी एक शख्स के लिए कामयाबी का रास्ता हो और उसी रास्ते पे चलकर कोई दूसरा शख्स कामयाब हो। हाँ, आप उससे सबक सीख सकते हैं, उसके अंदर जो जद्दोजहद जो तरीके थे उसको आप समझ सकते हैं, आप अपनी कोशिश और हौसले उसकी कहानी को सुनकर बढ़ा सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप उस पर चलें और कामयाब हों।
اور یہ بھی ضروری نہیں کہ کوئی ایسا راستہ، کوئی ایسی جدوجہد، کوئی ایسی کوشش جس میں کوئی ایک شخص ناکام ہوا اور اس نے کہا کہ میں اس پہ چلا ہوں تو مجھے کامیابی حاصل نہیں ہوئی، اور آپ یہ سوچ کر اسے چھوڑ دیں کہ آپ بھی نہیں ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے، کیونکہ ضروری نہیں کہ ایک شخص اس میں ناکام ہوا تو آپ بھی ہوں، آپ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ کا عزم الگ ہے، آپ کا عقیدہ الگ ہے، آپ کا جو حوصلہ ہے وہ الگ ہے۔ اس لیے آپ کسی بھی کامیاب شخص کی کہانی کو سن کر یا اس کی کسی ناکام شخص کی بات کو سن کر تو اپنے ارادوں کو ہرگز نہ تبدیل کریں، نہ بدلیں، کیونکہ جو راستہ کسی ایک کے لیے مشکل ہے وہی راستہ کوئی دوسرا سر کرتا ہے اس کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے۔ کوئی ایک کام جو ایک شخص مشکل سمجھ کے چھوڑ دیتا ہے اور وہی کام کوئی دوسرا شخص بڑا آسان سمجھ کے کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو مختلف سوچ کے تحت پیدا کیا۔ انسانوں کی سوچیں الگ ہیں، ان کے ویژن الگ ہیں، ان کی جدوجہد کے جو طریقے ہیں وہ الگ ہیں، ان کے عقیدے الگ ہیں، اور جس پہ وہ یقین کرتے ہیں، ارادہ کرتے ہیں، اسی حساب سے ان کی راستے میں آسانیاں بھی آتی ہیں۔ جس کا جتنا ظرف ہوتا ہے، جس کی جتنی پاور ہوتی ہے، اس کو اتنا ہی حوصلہ ملتا ہے، مشکلیں بھی اتنی ہی آتی ہیں۔ زندگی میں بہت سی ایسی چھوٹی چھوٹی اگزامپلز ہم نے دیکھی کہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے بوجھ کے حساب سے، اس کے کندھوں کے حساب سے اسے بوجھ ڈالتا ہے۔ ایک امیر ہے، کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، اس کے مسائل اتنے ہی زیادہ ہوں گے کہ ان کے لیے اس کا وہ کروڑوں کا مالک ہونا بھی کم لگے گا، اور اس کی نسبت ایک شخص کمزور ہے، اس کی مالی حالت اتنی زیادہ نہیں ہے، تو آپ اپنے سروے کر لیں اپنے ارد گرد، جو نارمل زندگی گزارتا ہے اس کے ہاں مسائل بھی کم ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا بوجھ نہیں ڈالا۔ اس کی جو بیماریاں ہیں وہ بھی بہت چھوٹی چھوٹی بیماریاں ہیں، کم پیسوں سے حل ہو جاتی ہیں۔ اس کے جو مسئلے ہیں وہ بھی چھوٹے چھوٹے ہیں، اتنے زیادہ کوئی بڑے خواب نہیں ہیں۔ اس لیے جس کا جتنی طاقت ہے، جس کے پاس جو جتنا بوجھ اٹھا سکتا ہے، قدرت اسے اتنا ہی بوجھ ڈالتی ہے۔ ہم سب کو یہ یعنی اپنے حساب سے جو ہمارا ٹارگٹ ہے، جو ہمارا گول ہے، اس پہ جدوجہد کرنی چاہیے، مختلف حوصلوں کے لیے یا طریقہ کار کے لیے۔ بالکل ہمیں کامیاب لوگوں کی اسٹڈی کرنی چاہیے، نئی پلاننگ کرنی چاہیے، نئے طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے، لیکن کسی کو اس راستے میں ناکام دیکھ کر تو ہمیں یہ ہرگز نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم بھی ناکام ہوں گے۔ ہر ایک کی قسمت الگ ہے، مقدر الگ ہے، جدوجہد الگ ہے، عقیدہ، ایمان، یقین الگ ہے، اور جس حساب سے جتنا عقیدہ ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے، ایمان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی دیتا ہے۔ پتھر کی پوجا کرنے والوں کو بھی ملتا ہے، بدھسٹ وہ بھی کامیاب ہوتے ہیں، اور ہم جیسے جو اللہ پہ یقین رکھتے ہیں، جو آخری نبی پہ یقین رکھتے ہیں، جو جدوجہد پہ ایمان رکھتے ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہے۔ اگلی ایک خوبصورت کہانی تک J.Inspire سے اقبال جنجو کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔